औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला हबीबिही सय्यिदिना मुहम्मद व आलि मुहम्मद व असहाबि मुहम्मद बारिक वसल्लम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व असहाबिका या हबीबल्लाह। दोस्तों, ये मैं जो आपको वीडियो दिखा रहा हूँ, ये वीडियो है रमज़ानुल मुबारक की। ये रमज़ानुल मुबारक के आखिरी अशरे की वीडियो मैं आपको दिखा रहा हूँ। आप इसमें माशाल्लाह देखें उमरा ज़ायरीन का कितना रश है काबा शरीफ के अंदर, और ज़ायरीन काबा जो है इस वक्त तवाफ़ काबा में मसरूफ़ हैं। तो दुआ है रब्बुल इज़्ज़त हज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तमाम उम्मत के जो हाज़रीन हैं, इन सब की हाज़री कबूल व मकबूल फ़रमाए, और जो घरों पे बैठे हुए इन वीडियो को देख रहे हैं उनको इस साल हज करने की सआदत नसीब फ़रमाए। आमीन सुम्मा आमीन। दोस्तों, गुजारिश ये है कि काबा शरीफ में हर वक्त जो है रश रहता है। इसकी वजह से उमरा ज़ायरीन का आना और मकामी लोगों का भी यहाँ पर मौजूद होना, इसकी वजह से जो है बहुत सारा रश रहता है। तो अभी जो अय्यामुल हज चल रहे हैं, आप सबको पता है, आप सोशल मीडिया पे भी देख रहे हैं। मैं इस वीडियो को पहले अपलोड नहीं कर सका था, तो वीडियो में आपको दिखाने का मकसद ये है कि इस वक्त जो काबा शरीफ में लोग मौजूद हैं, इनमें काफ़ी सारी तादाद यहाँ पर मकामी लोगों की भी साथ में है, जो कि सऊदी अरब में मुकीम हैं, सऊदी हैं या फिर गैर मुल्की जो भी यहाँ पर काम करने वाले हैं। उन सब की ख्वाहिश होती है कि रमज़ान मुबारक में हम उम्रा कर सकें। इसकी वजह से आप देखते हैं कि रश इतना शदीद होता है, जिसके लिए सऊदी गवर्नमेंट को ये इक़दाम करना पड़ता है कि हज के दिनों में, अभी तकरीबन आज यकुम ज़िलक़ादा है, तो 40 दिन हज के अंदर बाकी हैं, और उन्होंने जो है, आपने सोशल मीडिया पर इन दिनों में वीडियो देखी होंगी, तो यहाँ पर मकामी अफराद के लिए भी काबा शरीफ को बंद कर दिया है। तो इसकी वजह सिर्फ़ और सिर्फ यही है कि हुज्जाज कराम को प्रोटोकॉल देना। हुज्जाज कराम आएँ और उनको अपनी इबादत में जो है सही तरीके से वो इबादत कर सकें अल्लाह पाक के हुज़ूर। तो आपसे चंद गुज़ारिशात जो हैं, जो इस साल हज के लिए आ रहे हैं, तो आप इस वीडियो को देखने के बाद और जैसे ही आप मक्का मुकरमा में आएंगे, आज तकरीबन कल से जो है पाकिस्तान की फ़्लाइट भी आनी शुरू होंगी। दुनिया भर से मुसलमान जो है मक्का मुकरमा और मदीना मुनव्वरा में आना शुरू हो जाएंगे। तो उनके प्रोटोकॉल के लिए जो सऊदी हुकूमत ने आपके लिए हम सब को रोक के रखा है, तो इसके लिए आपको कुछ गुज़ारिशात करूँगा कि आप मक्का मुकरमा में आएँ या मदीना मुनव्वरा में आएँ, तो अपनी इबादत को सही तरीके से अदा करें, और आप भी ऐसा ना करें कि बूढ़ों को, ख़वातीन को, उनको भी मौका दें। इसमें सिर्फ़ और सिर्फ हुज्जाज होंगे। ये 40 दिन जो हैं, ये आपके लिए सिर्फ़ और सिर्फ प्रोटोकॉल आपके लिए है। आपने यहाँ पर काबा शरीफ में होना है। मस्जिद नबी शरीफ तो हर वक्त खुली रहती है, वो हर आम मुसलमान के लिए हर वक्त खुली है। सिर्फ मैं काबा शरीफ और मक्का मुकरमा की बात कर रहा हूँ। मक्का मुकरमा में जगह मखसूस है, और नमाज के टाइम में अक्सर जो है आपको यहाँ पर रास्ते बंद मिलेंगे। तो बंद रास्तों में भी आपके लिए ही ये सहूलत दी गई होती है, क्योंकि काफ़ी सारे हुज्जाज जो हैं पहली मरतबा आ रहे होते हैं, तो उनको मक्का मुकरमा की मौजूदा और इंतज़ामिया की तरफ से किए गए इंतज़ामात पे ऊपर पता भी नहीं होता, मालूमात भी नहीं होती, और घर से जो है सही मालूमात लेके भी नहीं आते। मैं अपना आपको तजर्बा भी शेयर कर रहा हूँ। रमज़ानुल मुबारक में भी मैंने काफ़ी सारे लोगों को बताता रहा हूँ कि आप कोशिश किया करें कि जो रास्ते बंद हैं, उन रास्तों को बंद करने की वजह भी यही है कि अंदर जो काबा शरीफ के अंदर इतना रश हो चुका है, तो उसकी वजह से ये आपके लिए रास्ते बंद किए गए हैं, ताकि अंदर जाने वालों को, जो अंदर काबा शरीफ के अंदर मौजूद हैं सहन में, उनको तकलीफ़ ना हो। तो मकसद सिर्फ़ और सिर्फ यही होता है कि आने वाले ज़ायरीन, उमरा और हुज्जाज, उनको सहूलत ज़्यादा से ज़्यादा मिल सके। तो आप कोशिश करें रास्तों में भी ना बैठें, और ख़वातीन जो मेरी बहनें, उनको तो हर वक्त इजाज़त है काबा शरीफ में, क्योंकि मर्दों को फिर भी अब भी जो है काबा शरीफ के अंदर एहराम की हालत में जाना होगा, और यहाँ पर चेकिंग का बहुत ही सख्त इंतज़ाम होगा। आपने अपने साथ जो है सबसे पहले जो है, आपने जो हज का आपका तसरी है, हम इसको तसरी कहते हैं, आप परमिट कहेंगे, हज के आपने डॉक्यूमेंट साथ में रखने हैं। कभी भी आपने होटल पे अपने औराक जो है रख के नहीं आने। उसकी वजह यही है कि आप काबा शरीफ के सहन में भी आएंगे, तो यहाँ चेकिंग का इस तरह से इंतज़ाम होता है, तो आपको तकलीफ़ ना हो। आपने सबसे पहले जो है होटल का कार्ड, और उसके साथ में जो है आपका जो हज का कार्ड है, आपको हुज्जाज कराम को जो है अलग से हज कार्ड दिया जाता है।
ہاتھ میں پہننے کے لیے بھی، گلے میں لٹکانے کے لیے بھی، یہ آپ نے ہر صورت میں اپنے ساتھ رکھنا ہے۔ ابھی دیکھیں ماشاءاللہ کتنا رش ہے حج کے ایام۔ شروع میں تو آپ کو کعبہ شریف خالی ملے گا، لیکن جوں دن بڑھتے جائیں گے، حجاج پوری دنیا سے آتے جائیں گے، تو رش کی صورتحال اس سے بھی زیادہ ہو جاتی ہے آخری دنوں میں۔ ابھی تو جو حجاج آئیں گے مکہ مکرمہ میں بھی آئیں گے، مدینہ شریف میں بھی جائیں گے، تو اس میں رش جو ہے تقسیم رہتا ہے۔ جو پہلے آنے والے ہوں گے، کچھ کو عمرہ کر کے پھر مدینہ شریف لے کے جایا جائے گا، اور کچھ ہوں گے جن کی فلائٹس جو ہے سعودی عرب میں ڈائریکٹ جو ہے مدینہ منورہ میں آئیں گی۔ مدینہ منورہ کے ایام گزارنے کے بعد ان کو مکہ مکرمہ میں لے آیا جائے گا۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ رش سے بچیں، اور رش والی جگہوں پہ بالکل بیٹھنے کے لیے بھی آپ کوشش کریں کہ نہ بیٹھیں۔ کعبہ شریف میں صرف آپ کے لیے یہ آسانی پیدا کی جاتی ہے تاکہ آپ آرام سے عبادت اپنی کر سکیں، کیونکہ حج کے ایام مخصوص ہوتے ہیں۔ اور میں دیکھتا ہوں پچھلے سال جو ہے شدید گرمی کی وجہ سے کافی سارے یہاں پر حادثات ہوا تھا ایک، تو اللہ تعالیٰ ان کے مرحومین کے درجات بلند فرمائے۔ اس کی وجہ بھی یہی تھی کہ جن میں اکثر جو ہے خواتین اور بوڑھے افراد تھے، تو جو بوڑھے افراد ہوں ان سب سے بھی ایک گزارش بھی کروں گا کہ آپ نے اپنے ساتھ پانی کا انتظام رکھنا ہے۔ آپ کعبہ شریف میں ہوں، راستے میں ہوں، آپ کے ساتھ پانی کی بوتل ایک لازمی ہونی چاہیے۔ پانی کی بوتل آپ کے ساتھ ہوگی تو آپ کو گرمی سے بچنے کے لیے کافی سارا اس میں فائدہ ملے گا۔ آپ لوگوں نے اپنی عبادات کو صحیح طریقے سے ادا کرنا ہے، دوسروں کو موقع فراہم کرنا ہے، جتنا ہو سکے آپ نے رش سے بچنا ہے۔ جو جگہیں مخصوص ہیں نماز کے لیے ان جگہوں پر نماز پڑھنی ہے۔ ابھی جو ہے کعبہ شریف میں گرمی کا موسم تو ہے، لیکن الحمدللہ اللہ پاک نے جو انعامات دیے ہیں یہ سعودی گورنمنٹ کو، انہوں نے آپ کی سہولت کے لیے حرم شریف کو مکمل طور پر اے سی میں کنورٹ کر دیا ہے۔ تو صحن میں، برآمدوں میں، ہر جگہ اے سی ہے، لیکن مطاف کعبہ میں صاف ظاہر ہے اس میں تو گرمی بھی ہوتی ہے، اور گرمی کی شدت ایسی ہے کہ آپ کوشش کریں گے جو بوڑھے افراد ہوں ان کو جو ہے رات میں عمرہ کریں۔ رات ٹھنڈی ہوتی ہے بنسبت دن کے، دن میں گرمی بھی ہوتی ہے، تکلیف بھی ہوتی ہے، اور موسم کا بھی آپ اور رش کی وجہ سے حبس بھی ہو جاتی ہے۔ تو پھر بھی گرمی یہاں پر کعبہ شریف میں محسوس نہیں ہوتی، لیکن دھوپ جو ہے وہ تو لگتی ہے۔ دھوپ سے بچنے کے لیے بھی آپ نے انتظامات رکھنے ہیں، اور اپنے ساتھ آنے والے بوڑھے افراد جو بھی ہوں آپ کے ساتھ، آپ کے والدین ہیں، عزیز ہیں، اور خاص کر آپ کے جو ہوٹل میں رہنے والے بوڑھے افراد ہیں، ان سب کا بھی آپ نے خیال کرنا ہے۔ ان کو بھی اگر آپ ان کے ساتھ کعبہ شریف میں آئیں تو ان کا ہر طریقے سے خیال کرنا ہے، ان کے بیٹھنے کے لیے، اور ان کو سمجھائیں جو بھی، کیونکہ زیادہ تر بوڑھے افراد ہوتے ہیں تو ان کو سمجھ میں نہیں آتا۔ اگر آپ ان کے ساتھ پہلے تو کوشش کریں کہ آئیں بھی، اللہ تعالیٰ جس کو موقع دے جس ٹائم میں، تو ہر کسی کی نصیب کی بات ہے۔ نوجوان کوئی ساتھ ہو تو ان کو، خواتین ہو یا ہو مرد، بوڑھے افراد کا بالکل ہی بہت زیادہ خیال رکھنا ہے آپ نے۔ اور حج کے ایام میں جو ہے آپ نے کوشش کرنی ہے کہ آپ زیادہ سے زیادہ جو ہے اپنے گھروں میں آرام کریں، اپنے ہوٹل میں آرام کریں۔ کعبہ شریف کے اندر اس وقت آئیں خاص کر کے جب جو ہے رات کا ٹائم ہو۔ تو ماشاءاللہ یہ دیکھیں یہ کعبہ شریف کی صورتحال جو ہے یہ رمضان المبارک میں، حج میں اس سے بھی زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ رمضان المبارک میں بھی حج کی پوزیشن، رش کی پوزیشن یہی ہوتی ہے کہ مدینہ منورہ میں بھی حج صاحبان ہوتے ہیں اور مکہ مکرمہ میں بھی ہوتے ہیں، لیکن حج کے آخری جو ہے 6 سے 7 دن جو ہیں اس میں پورا مدینہ منورہ سے بھی آنے والے حاجیوں کو مکہ مکرمہ میں لے آ کے رہتے ہیں، تو اس سے بھی زیادہ بڑھ جاتا ہے رش۔ تو موسم بھی سخت گرم ہوگا، جون کے مہینے میں حج ہو رہا ہے۔ دعا ہے رب العزت سعودی گورنمنٹ کی طرف سے کی گئے آپ کے لیے انتظامات قبول کرے، اور آپ کے لیے آسانیاں جو ہیں اللہ پاک پیدا فرمائے، اور سب سے بڑھ کر جو ہے آپ کو اللہ پاک نے جو یہ توفیق بخشی ہے اس کو آپ صحیح طریقے سے ادا کرنے میں اللہ پاک آپ کی مدد کرے، اور اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ جو دوست جو ہے اس حاضری میں حاضر ہیں، اللہ تعالیٰ ان سب کی حاضری قبول و مقبول فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔